आदाब नाज़रीन, आज बड़ी खबरें हैं। सेनेटर सैफुल्लाह नाअहल होने वाले हैं। सिंध से एक और नशिस्त मिल जाएगी सेनेट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। उसके साथ साथ IPPs 5 IPPs के माहदे मनसूख कर दिए हैं। ये कौन सी IPPs हैं ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन इसके साथ कुछ बैकग्राउंड बताएंगे। उस बैकग्राउंड में एक मरकज़ी किरदार जो हैं वो उमर अयूब साहब का भी है। बाकी भी यूँ समझिए कि एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद अयाज वाला मामला है। उस पर आपसे बात करेंगे। फिर आईनी तरमीम का मामला आगे बढ़ रहा है। बिलावल भुट्टो की मुलाकात तो हुई है नवाज शरीफ साहब से। नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो के दरमियान कुछ चीज़ों पर इत्तफाक हुआ है। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द पहुंच गया है मौलाना फजल रहमान के घर। उसका आउटकम तो क्या होगा ये तो अभी नहीं बताया जा सकता, लेकिन जो चीज़ें डिस्कस हो रही हैं वो हम आपको बताएंगे। एक और डेवलपमेंट है कमेटी के इजलास के हवाले से, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन नाज़रीन, एक बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है और अल्लाह करे ये अच्छा हो। आखिर में आपको शेर सुनाएंगे। जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है वो खैबर पख्तूनख्वा में है। सब मिलकर इकट्ठे बैठ गए हैं। आज जो वाक़या हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, ये इन्हीं वाक़यात को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। हमलों की ज़रूरत नहीं है या धावों की ज़रूरत नहीं है। चलिए नाज़रीन, अब आते हैं असल बात की जानिब। सबसे पहले सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो की बात आपको बता देते हैं। सेनेट सेक्रेटेरिएट में एक रेफरेंस मौसूल हुआ था जिसमें सैफुल्लाह अब्रो साहब के बारे में ये कहा गया था कि उन्होंने एक तो अपने बच्चों की तादाद छुपाई है और उसके अलावा उन्होंने कुछ अपना तजुर्बा छुपाया। जो टेक्नोक्रेट की नशिस्त होती है उसके लिए 15 से 20 साल का एक्सपीरियंस होता है, लेकिन उनका एक्सपीरियंस टेक्नोक्रेट के तौर पर 20 साल का नहीं है। और उसके साथ साथ कुछ और इल्ज़ामात भी थे। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने वो रेफरेंस कर दिया है, फॉरवर्ड कर दिया इलेक्शन कमीशन को। उसकी प्रिलिमिनरी हेयरिंग जो है वो मुकर्रर कर दी गई है। जो मलिक माजिद महमूद साहब हैं गालबन, उन्होंने ये दायर किया है मुकदमा। ये दरख्वास्त उन्होंने दायर की थी। शहादत अमान साहब उनकी तरफ से पेश होंगे और ये जल्द फैसला हो जाएगा, क्योंकि ये कोई ऐसी चीज़ें नहीं है जिनका रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन के पास ना हो। उसके अलावा NH4 के जो सहेल सुल्तान साहब हैं उनके खिलाफ एक आदम खान साहब ने रेफरेंस फाइल किया था। वो नवाज शरीफ साहब ने जो हिदायत की थी वो कुछ लोग वो ये उन दो के से हटकर है। उसके लिए भी जो है वो नसरुल्लाह खान जो हैं उनको नोटिस जारी कर दिया गया है। ये भी होगा। अब देखिए इनका फैसला क्या आता है, लेकिन आईनी तरमीम पर शायद इनका असर ना पड़े इन फैसलों का, क्योंकि ये नशिस्तें खाली होंगी। फिर 1 माह में शेड्यूल जारी होना है और उसके बाद इलेक्शन होने हैं, तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग है और हुकूमत के पास तो टाइम नहीं है क्योंकि चीफ जस्टिस बदल जाएंगे नाज़रीन। लेकिन अब आते हैं IPPs की जानिब। आज ये बड़ा वाक़या हुआ, वफाकी काबीना का इजलास हुआ। 5 IPPs जो है जिनमें हब्को शामिल हैं, और हब्को के हवाले से आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताएंगे। एटलस शामिल है, ये किसकी है ये भी बताएंगे। रौश किसकी है ये भी बताएंगे। लाल पीर और सबा ये भी हैं। ये 5 हैं। हुकूमत ने एक कमेटी कायम की थी, उस कमेटी ने इनसे मुज़ाकरात किए और अब वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को बुलाया जाएगा। इनके जो वाजिबात हैं वो इनको अदा किए जाएंगे, लेकिन वो वाजिबात भी इनको जो बैंकों में इंटरेस्ट लगता है उसके बगैर अदा किए जाएंगे। साथ साथ 411 अरब रुपए की बचत जो है ना वो हुकूमत का कहना है कि वो होगी, और बाकी IPPs के साथ भी बातचीत इसके नतीजे में शुरू होगी। ये वो IPPs हैं जिन्होंने हुकूमत, इनमें से 1-2 ने हुकूमत को ये ऑफ़र की थी कि आप हमसे बात कर लें तो हम जो है वो कैपेसिटी पेमेंट नहीं लेंगे, और उसके बाद फिर ये मुज़ाकरात हुए और इससे ये हुआ। अब इनमें हब्को के हवाले से नाज़रीन इम्पॉर्टेंट बात ये है कि हब्को वो IPP है जिसके सरबराह को नवाज शरीफ साहब ने गिरफ़्तार कराया था जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे 1993 की हुकूमत में। और उसके बाद फिर जनरल जुल्फ़िकार वापडा के चेयरमैन बने थे, और माफ़ कीजिएगा 1997 की हुकूमत में, और जनरल जुल्फ़िकार चेयरमैन बने थे। तो उसके बाद फिर इनको न सिर्फ इनसे रीनेगोशिएट किया गया और कैपेसिटी पेमेंट भी उसमें शामिल हुई थी। वो जो मुआहदे थे बाद उनको ख़त्म कर दिया गया था जो बेनज़ीर भुट्टो के दौर में हुए थे, और इनको रिन्यू किया गया था।
30 साल के लिए, और इमरान खान ने ये उन 5 कंपनियों में भी शामिल है जिनके वादे इमरान खान ने रिन्यू किए थे। इस तरह नवाज शरीफ साहब और इमरान खान ये सब एक जगह खड़े हो गए हैं। वो कहते हैं ना, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना रहा कोई इमरान खान, ना रहा कोई नवाज। तो बस ऐसे ही मामला हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हैं मखदूम अहमद महमूद, उनकी एक IPP है। वो कितने लेती है कितने नहीं लेती है अभी उसका मुझे ज़्यादा इल्म नहीं है, लेकिन जहांगीर तरीन और उन दोनों की भी IPP शामिल हैं। ये सब नाज़रीन, लेकिन इसका जो एक मज़ेदार फैक्ट मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब इसके प्राइम जो है ना ज़िम्मेदार हैं। बड़े भाई ने ये वादे किए थे, छोटे भाई ने ख़त्म कर दिया, आप इसको यूँ भी कह सकते हैं। लेकिन एक बड़ा कमाल का मामला है, जब ये मुआहदे हो रहे थे तो गौहर अयूब साहब जो हैं वो वाटर एंड पावर के वज़ीर थे। नवाज शरीफ साहब के पहले दौरे हुकूमत में भी कुछ मुआहदे हो रहे थे, और उसमें बहुत सारे मुआहदे बहुत सारी कंपनियों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए किए गए थे। और उस वक्त बेसिकली जो बेनज़ीर भुट्टो के मुआहदे थे कि जिसमें पहले 10 साल बिजली महंगी, अगले 10 साल सस्ती, अगले 10 साल मज़ीद सस्ती, और उसमें रेट ये था कि अगर आपने 100 मेगावाट परचेज बिजली पैदा हो रही है और आप 10 खरीदते हैं तो पावर रेट जो है वो पर यूनिट वो बढ़ जाएगी, लेकिन अगर आप उसको 100% खरीदते हैं तो वो ₹1 पर आ जाएगी। इस किस्म के वायदे थे जिनको बहुत सिक्योरिटी रिस्क और पता नहीं क्या क्या करार दिया गया था, और फिर उसके बाद ये सारा मामला हुआ। लेकिन इससे भी ज़्यादा दिलचस्प फैक्टर नाज़रीन ये है कि उमर अयूब साहब जो हैं वो आज का तो लीडर ऑफ द अपोजिशन है PTI के, और पता नहीं उनको कौन कौन से हुकूक याद आ जाते हैं, आइन कानून सब याद आ जाता है, पाकिस्तानी अवाम भी याद आते हैं, बहुत याद आते हैं आजकल तो। उनके बारे में बड़े दिलचस्प हक़ाइक़ हैं नाज़रीन। 2013 में जब नवाज शरीफ साहब ने मज़ीद मुआहदे किए तो उमर अयूब साहब पानी और बिजली के वज़ीर थे। उससे पहले 2002 से 2007 तक उमर अयूब साहब काफ लीग में थे और पानी और बिजली के वज़ीर थे। यानी ये मुआहदे जब हो रहे थे बहुत सारी कंपनियों के साथ, इनमें से जो तमाम IPPs हैं 32-33 जितनी भी हैं, तो उमर अयूब साहब उसका पार्ट थे उन मुआहदों का। उसके बाद जनाब वो, और ये रिकॉर्ड कहता है, मैं नहीं कहता। अच्छा, उसके बाद फिर 2013 में वो पानी बिजली के वज़ीर बने। फिर इमरान खान की हुकूमत आई 2018 में, तो अगेन पानी और बिजली के वज़ीर उमर अयूब साहब थे। और उस दौर में 5 कंपनियों के, जिनमें से इन 5 में भी कुछ कंपनियां शामिल थी, उनके वायदे रिन्यू किए गए। तो यानी कमाल है ये। और वो अब लीडर ऑफ द अपोजिशन है, और वो कोई जिम्मेदार नहीं है। लेकिन इसका एक और दूसरा दिलचस्प पहलू ये है कि एटलस और रॉश, ये अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब जो दासुपामा प्रोजेक्ट में जिनके बेटे की कंपनी ने ठेका लिया है, और वो इमरान खान के वज़ीर थे, वज़ीर तिजारत, उनके बहुत दोस्त हैं, और अब तक उन्होंने PTI से अलहदगी का ऐलान नहीं किया। ये उनकी हैं। और इस तरह नाज़रीन, मतलब है, मैं बुनियादी तौर पे कहना ये चाहता हूँ, एक ये अच्छा इक़दाम है छोटे भाई का, शहबाज शरीफ का, कि इन्होंने ये काम किया। लेकिन ये जो गलतियाँ हमारे साबिक़ हुक्मरानों ने की, इन सबको तस्लीम करना चाहिए कि ये इस मसले का बुनियादी कैरेक्टर हैं ये लोग। इन्होंने बिजली को महंगा करने में अपना रोल प्ले किया। ये जो निशात पावर है, ये मियां मंशा साहब की है, इसके बारे में भी बहुत सारी कहानियाँ बयान की जाती हैं। ये आप देखिए ना कि ये जब इस किस्म के पावर सेक्टर का जो इंटरेस्ट है वो बहुत अरबों रुपए में होता है, और उसमें ये जो डील्स होती हैं, इसमें जिसको कमीशन किकबैक्स कहते हैं, आसिफ जरदारी पर इल्ज़ाम लगा था, वो जो गॉर्डन वू आए थे, हालांकि उन्होंने उनका ये कहना था कि मैंने जो है वो जो यूँ समझिए कि जो इंटरनेशनल फिजिबिलिटी रिपोर्ट होती है उसमें 2 हेड्स होते हैं, एक होता है मिसलिनियस और एक होता है सर्विस चार्जेस। उनका ये कहना था, और मुझे ये उन्होंने कहा था कि ये तमाम जो है ना ये करप्शन ही होती है, लेकिन ये हमने पहिया लगा दी, इसको लीगल कर दिया, इसके अलावा मैंने कोई रकम नहीं दी। लेकिन बहरहाल अब सब शामिल हैं, चाहे PTI वाले भी गालियाँ बक सकते हैं, नून लीग वाले भी गालियाँ बक से, कुछ हिस्सा पीपल्स पार्टी का भी है। तो ये तीनों मिलके मुझे बुरा भला कहना चाहे तो मैं हाजिर हूँ, लेकिन ये फैक्ट है पाकिस्तानी तारीख का कि ये सब शामिल हैं इसमें। नाज़रीन, अब आते हैं ज़रा आइनी तरमीम की जानिब। नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की आज इंपॉर्टेंट मुलाकात हुई है। नवाज शरीफ इस्लामाबाद पहुँचे थे, पंजाब हाउस में थे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी उनसे मिले, 1-1.5 घंटे की मुलाकात रही। दोनों रहनुमाओं ने
بہت سارے معاشی ایجنڈے پر سعودی عرب کے ساتھ انویسٹمنٹ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا، یہ سب اپنی جگہ، لیکن جو بنیادی معاملہ تھا وہ آئینی ترامیم کے حوالے سے تھا۔ بلاول بھٹو زرداری نے انہیں مولانا فضل الرحمان کی شرائط سے آگاہ کیا، اور ذرائع یہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی جو تجاویز ہیں ان سے نواز شریف نے بھی اتفاق کیا، لیکن ابھی یہ واضح نہیں ہے کیونکہ ان تجاویز میں کیا مولانا فضل الرحمان کی وہ تجویز بھی شامل ہے کہ وہ آئینی بینچ بنا دیا جائے اور آئینی عدالت نہ بنائی جائے۔ پیپلز پارٹی کے اس پر کیا ری ایکشن ہوگا یہ ابھی سامنے آنے والی بات ہے، لیکن یہ معاملات جو ہے یہ آگے بڑھتا دکھائی دیتا ہے کیونکہ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا اور آئینی ترمیم کو آگے بڑھایا جائے گا۔ اور فوری بعد اس ملاقات کے فوری بعد 2 ڈیولپمنٹس ہوئی۔ ایک تو یہ کہ شہری رحمان اور نوید قمر مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پہنچ گئے، اس وقت ان کے مذاکرات جاری ہیں مسودے پر۔ اور دوسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو اسپیشل کمیٹی بنی ہے اس مسودے کو حتمی شکل دینے کے لیے، وہ کمیٹی جو ہے ناظرین وہ کرے گی ڈسکشن مسودے کو حتمی شکل دینے کے لیے۔ لیکن ایک معاملہ اور بھی ہے ناظرین کہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں پنڈ وسیا نہیں اچک کے پہلے پہنچ گئے، یعنی ابھی آئینی ترمیم کا کوئی مسودہ حتمی طور پر تیار نہیں ہوا، لیکن آئینی ترامیم کو 3 عدالتوں میں ہائی کورٹس میں چیلنج کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو نے بھی رپورٹ مانگ لی ہے، پشاور ہائی کورٹ نے بھی رپورٹ مانگ لی ہے کہ جی یہ آئینی ترامیم کیوں کی جا رہی ہیں اور کیسے کی جا رہی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں البتہ حکومت نے یہ بتایا ہے کہ کوئی مسودہ تیار ہی نہیں ہوا، اور یہ بات درست ہے۔ کل میری بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات ہوئی تھی، مرتضیٰ وہاب سے میری ملاقات ہوئی تھی، ان سے بھی میں نے پوچھا تھا، وہ یہ کہتے تھے کہ ابھی تجاویز کا تبادلہ ہو رہا ہے، اور یہ بنیادی نقطہ سمجھنے کا ہے کہ جو مختلف سیاستدان جب بات کرتے ہیں تو تجاویز ایک دوسرے کو دیتے ہیں، ان تجاویز کی روشنی میں پھر حتمی مسودہ بنتا ہے، اور مسودے کو حتمی شکل جو کمیٹی ہے اسپیشل کمیٹی، اس میں جب چیزوں پر ایگریمنٹ ہوگا پھر اس کے بعد مسودے کو حتمی شکل دی جائے گی، اس کو مسودہ کہتے ہیں جس کو شکل دی جائے گی، اور پھر وہ پارلیمان میں پیش ہونا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ تازہ ڈیولپمنٹ یہ ہے ناظرین کہ اسپیکر قومی اسمبلی سمیت ارکان کے غیر ملکی دورے ملتوی کر دیے گئے، ان کو ہدایت کر دی گئی ہے کہ سینیٹرز اور ارکان قومی اسمبلی اسلام آباد میں رہیں۔ اسپیکر نے ایک کانفرنس میں شرکت کے لیے جانا تھا جنیوا، ان کو بھی روک دیا گیا ہے، وہ بھی اب اسلام آباد ہی میں ہیں، اور انتظار کریں گے کہ یہ کب ہوتی ہے ناظرین۔ اب یہ دیکھتے ہیں کب ہوتی ہے، کیونکہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی میثاق جمہوریت پر نواز شریف اور انہوں نے اتفاق کیا عمل کرنے پر، تو میثاق جمہوریت میں آئینی عدالت ہے، اور اگر پیپلز پارٹی آئینی عدالت سے ہٹ جاتی ہے اور آئینی بینچ پر اتفاق کرتی ہے تو یہ پیپلز پارٹی کا یو ٹرن ہوگا، یہ پیپلز پارٹی کا بینظیر بھٹو کے وعدے سے انحراف بھی ہوگا۔ تو یہ یاد رکھنا چاہیے، اب یہ چیزیں جب سامنے آئیں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ پیپلز پارٹی کتنی مجبور ہوتی ہے۔ لیکن اس حوالے سے ناظرین ایک بڑی خبر ہے، میں نے پیپلز پارٹی کے لوگوں سے پوچھا کہ بھائی وہ مولانا کیا کہتے ہیں، کچھ تو مانگتے ہوں گے مولانا، تو کچھ تو خبریں یہ ہیں کہ مولانا 4 وزارتیں مانگتے ہیں جن میں کمیونیکیشن کی وزارت بھی شامل ہے، پھر مولانا گورنر خیبر پختونخوا مانگتے ہیں، مولانا جو ہے وہ سینٹ میں بھی عہدہ مانگتے ہیں۔ یہ تو خبریں سب لوگ اس کی تصدیق کرتے ہیں، لیکن ایک اور خبر پتہ چلی ہے ناظرین، مولانا صاحب ڈیمانڈ کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے کہ بلوچستان کی وزارت اعلیٰ بھی دی جائے۔ اب پیپلز پارٹی کا ایک مخبر صاحب جن صاحب نے مجھے بتایا یہ خبر، انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ایک نشست میں جب اس پر بات ہوئی تو بلاول بھٹو کا یہ کہنا تھا کہ اگر سارا کچھ پیپلز پارٹی نے دینا تو پھر نون لیگ کیا دے گی مولانا کو، اور حکومت تو نون لیگ کی ہے، ہم تو اتحادی ہیں نون لیگ کے۔ تو ناظرین یہ معاملہ بھی ابھی طے ہونا باقی ہے، لیکن مولانا جو ہے نا وہ بڑے سالڈ پلیئر ہیں، سوچ سمجھ کر کھیلتے ہیں اور اپنی شرائط سے نیچے کم نہیں آتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، پیپلز پارٹی کو ہو سکتا ہے مولانا وزارت اعلیٰ لے کر یہ لے لیں، آئینی عدالت کی حمایت کر دیں، لیکن کیا سرفراز بگٹی کو وہ ہٹا سکیں گے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ خود مولانا بھی کہتے ہیں کہ سرفراز بگٹی کسی اور کے نمائندے ہیں، ان کو پیپلز پارٹی نے ایڈجسٹ کیا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے ناظرین۔ لیکن میرے کولیگ ہیں انہوں نے بڑا اچھا تبصرہ کیا کہ زکوٰۃ میں آئے ہوئے ہیں، اور بہرحال اب دیکھتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے۔ لیکن اب آخری ڈیولپمنٹ ناظرین، آج ایک گرینڈ جرگہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، خیبر پختونخوا اسمبلی میں ملاقات ہوئی تھی علمین گنڈا پور کی پارلیمانی رہنماؤں سے، اس میں پھر یہ سارا معاملہ طے پایا، اسمبلی کو گرینڈ جرگے میں تبدیل کیا گیا۔ آج وہ گرینڈ جرگہ ہوا سی ایم ہاؤس میں ہوا۔ سب سے اچھی بات یہ تھی کہ محسن نقوی جن کے بارے میں بہت عمران خان کے تحفظات ہیں، ان کو بھی علی امین گنڈا پور نے انوائٹ کیا،
گورنر جن کے بارے میں، حالانکہ گورنر ان کے بچپن کے دوست تھے، لیکن ان کو گورنر کو وہ کہتے تھے کہ میں ان کو گورنر ہاؤس میں نہیں گھسنے دوں گا، اور ان کی حلفبرداری لیٹ کرا دی تھی علی گنگ ننڈا نے، گورنر بھی وہاں موجود تھے۔ ناظرین، اس معاملے کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں جو صورتحال ہے، دہشت گردی اور پھر خاص طور پہ جنوبی اضلاع جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی حکومت کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں، شام سے لے کر صبح تک اور صبح سے لے کر شام تک کنٹرول جو ہے ان اضلاع میں طالبان کا ہوتا ہے۔ اب ان کو اگر کنٹرول کرنا ہے تو یہ ضروری ہے کہ پوری قیادت جو ہے وہ مل کر بیٹھ کر فیصلہ کرے، اور یہ گرینڈ جرگہ جو ہے نا اسی جانب ایک قدم ہے۔ مجھے ناظرین اجازت دیجیے، خدا حافظ۔